अस्सलाम वालेकुम। असमी ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर आपको कहेंगे खुश आमदेद। पेश खिदमत है न्यूज अपडेट्स। सबसे पहले बात करेंगे सैलाबी सूरत हाल और इससे होने वाली तबाही के बारे में। नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी के मुताबिक गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान मजीद 54 अफराद जाँ बहक और 6 जख्मी हुए। सिंध में 44, बलूचिस्तान में 8 और आजाद कश्मीर में 2 अफराद जाँ बहक हुए, जिनमें 26 मर्द, 10 खवातीन और 18 बच्चे शामिल हैं। जिसके बाद मुल्क भर में बारिशों और सैलाब से मजमूई हलाकतें 1481 हो गई हैं। गुज़श्ता 24 घंटों में मुल्क भर में मजीद 24,869 मवेशी सैलाब की नजर हो गए। मुल्क भर में 81 अजला हालिया बारिशों और सैलाब से ताहाल मुतासिर है। पाकिस्तानी हुकाम का कहना है कि सैलाब के नतीजे में कम अज कम 10 अरब डॉलर्स का नुकसान हुआ है और मुतासिर इलाकों में तामीर नौ और बहाली के अमल में 5 बरस लग सकते हैं। सूबे पंजाब के कुदरती आफात से निमटने के इदारे ने सूबे के 3 दरियाओं में सैलाब के खतरे की पेशगोई की है। सूबे सिंध सैलाब से सबसे ज्यादा मुतासिर हुआ है, जहाँ 23 अजला आफत ज़दा है, जबकि 1 करोड़ 45 लाख से ज्यादा आबादी मुतासिरीन में शामिल है। सूबा बलूचिस्तान के 32 अजला और 91,82,000 से जायद अफराद मुतासिरीन में शामिल हैं। पंजाब में हालिया बारिशों और सैलाब से सूबे के कुल 8 अजला और वहां की 48 लाख से ज्यादा आबादी मुतासिर हुई। खैबर पख्तूनख्वा के 33 अजला में सैलाब से 43 लाख से ज्यादा लोग किसी न किसी हद तक मुतासिर हुए हैं। उधर महकमा तालीम बलूचिस्तान ने सैलाब से मुतासिर स्कूलों की तफसीली रिपोर्ट जारी कर दी है, जिसके मुताबिक सूबे में 2,859 स्कूल मुतासिर हुए। जिला लसबीला में सबसे ज्यादा 321 स्कूल तबाह हुए हैं। सूबाई दारुल हुकूमत में 204 स्कूल बारिशों से मुतासिर हुए। मुतासिर स्कूलों में 6,565 कमरे मुनहदिम हुए। 1,068 स्कूलों की दीवारें मुनहदिम हुई। मुतासिर स्कूलों में 3,86,708 तलबा ज़ेर तालीम थे। रिपोर्ट में कहा गया है कि सैलाब से तबाह होने वाले स्कूलों में माली नुकसानात का तखमीना लगाया जा रहा है। मजीद सुनिए कि बैरून मुल्क पाकिस्तानियों समेत कई ममालिक की जानिब से सैलाब मुतासिरीन की इमदाद का सिलसिला जारी है। सैलाब ज़दगान के लिए इमदादी सामान लेकर अमरीका का पहला जहाज कराची पहुँच गया। इसके साथ ही अब तक 65 जहाज इमदादी सामान लेकर कराची पहुँच चुके हैं। कराची एयरपोर्ट पर पहुँचने वाले जहाजों का डाटा सिविल एविएशन ने जारी कर दिया है, जिसके मुताबिक अरब अमारात से सबसे ज्यादा 24 परवाजें सामान लेकर पहुंच चुकी हैं। तुर्की की जानिब से 11, चाइना से 4, कतर से 3, सऊदी अरब से 2 परवाजें, उज्बेकिस्तान, फ्रांस, तुर्कमेनिस्तान, यूनिसेफ, उर्दन और नेपाल से अब तक एक परवाज इमदादी सामान लेकर पाकिस्तान पहुंची है। इमदादी सामान में खुराक, अद्वियात, खेमे और पानी समेत दीगर जरूरी अशिया शामिल है। जराये का कहना है कि अमेरिका से 20 परवाजों के जरिए 22 लाख डॉलर्स मालियत का सामान पाकिस्तान भेजा जाएगा। वजीर आजम की हिदायत पर फ्यूल एडजस्टमेंट चार्जेस न लेने से मुतालिक हुकूमत ने एलामिया जारी कर दिया है, जिसपे कहा गया है कि वजीर आजम शहबाज शरीफ के हुक्म पर अमल दरामद का आगाज कर दिया गया है। एलामिया के मुताबिक जो शहरी बिल अदा कर चुके हैं, उनके आइंदा माह के बिलों से मतलूबा रकम कम कर दी जाएगी। याद रहे कि वजीर आजम शहबाज शरीफ ने सैलाब मुतासिरीन के अगस्त और सितंबर के बिजली के बिल मुआफ करने का ऐलान करते हुए ये कहा था कि मुल्क भर में 300 यूनिट बिजली इस्तेमाल करने वाले सार्फिन से फ्यूल एडजस्टमेंट चार्जेस भी नहीं लिए जाएंगे। बात करेंगे इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने मुल्क में सूबाई और कौमी असम्बली के ज़िमनी इंतखाबात के लिए 16 अक्टूबर की तारीख दी है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा की सरबराही में इलेक्शन कमीशन का इजलास हुआ, जिसमें बताया गया कि जिन हल्कों में पोलिंग होनी है उनमें NA 22 मर्दान, NA 24 चारसद्दा, NA 31 पेशावर, NA 45 कुर्रम, NA 108 फैसलाबाद, NA 118 ननकाना साहिब, NA 237 मलीर, NA 239 करंगी कराची शामिल है। इलेक्शन कमीशन ने सिंध में बल्दियाती इंतखाबात के दूसरे मरहले के इनेकाद पर भी गौर किया और फैसला किया कि कराची डिवीजन के तमाम अजला में पोलिंग 23 अक्टूबर को होगी। उधर हैदराबाद डिवीजन के अजला से मुतालिक रिपोर्ट सूबाई हुकूमत और सूबाई इलेक्शन कमिश्नर सिंध से मंगवाई जा रही है, ताकि सैलाब की सूरत हाल और इलेक्शन के इनेकाद से मुतालिक गौर के बाद जल्द हैदराबाद में भी पोलिंग की तारीख मुकर्रर की जाए। वफाकी वजीर तवानाई खुर्रम दस्तगीर ने बिजली की कीमतों में कमी के लिए अमली इक़दामात उठाने का ऐलान किया है। इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए उन्होंने बताया कि पाकिस्तान में सस्ती बिजली की बुनियाद रखने जा रही है, जबकि तेज तरीन बुनियादों पर 11,000 मेगावाट बिजली सिस्टम में शामिल की जाएगी। सरकारी इमारतों और ज़राई ट्यूबवेल्स को शमसी तवानाई पर मुंतकिल किया जाएगा और आने वाले दिनों में
ونڈس پاور منصوبے جلدی شروع کیے جائیں گے۔ خرم دستگیر کے مطابق عوام مہنگے ایندھن پر پیدا ہونے والی بجلی برداشت نہیں کر سکتے، اس لیے ملک میں نئے پاور پلانٹ سے وہی لگائے جائیں گے جو داخلی وسائل سے چلیں گے۔ وفاقی وزیر نے یہ بھی کہا کہ پاور سیکٹر کی سبسڈی سے نجات ملے گی اور مہنگی بجلی کا خاتمہ کر کے ماحولیات دوست منصوبے بنائے جا رہے ہیں۔ سابق وزیر اعظم اور چیئرمین تحریک انصاف عمران خان نے رواں ماہ احتجاج کی کال دینے کا عندیہ دیتے ہوئے کہا ہے کہ پہلے معیشت اور سیلاب کی وجہ سے وہ احتجاج کی کال نہیں دے رہے تھے، لیکن موجودہ حکومت سیلاب پر ہی سیاست کر رہی ہے۔ احتجاج کی کال دی تو حکومت برداشت نہیں کر سکے گی۔ وہ اسلام آباد میں دہشت گردی مقدمے میں GIT کو بیان ریکارڈ کروانے کے بعد میڈیا سے بات کر رہے تھے۔ عمران خان نے میڈیا کو بتایا کہ انہوں نے GIT کے سوالوں کے جواب دے دیے ہیں۔ عمران خان کا کہنا تھا کہ ان کی جماعت کو دیوار کے ساتھ لگانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ موجودہ حالات سے نکلنے کا واحد حل قبل از وقت انتخابات ہیں اور حکومت سے صرف اسی معاملے پر بات چیت ہو سکتی ہے۔ یاد دلاتے چلے کہ عمران خان دہشت گردی مقدمے میں بیان ریکارڈ کروانے کے لیے اسلام آباد کے SSP انویسٹیگیشن آفس پہنچے۔ عمران خان کے خلاف دہشت گردی کی دفعات کے تحت 21 اگست کو اسلام آباد میں مقدمہ درج کیا گیا تھا، جبکہ عدالت نے 1 ستمبر کو انہیں ضمانت دیتے ہوئے 12 ستمبر تک گرفتار کرنے سے روک دیا تھا۔ واضح رہے کہ 6 ستمبر کو اسلام آباد ہائی کورٹ نے ایڈیشنل سیشن جج زیبا چودھری کو دھمکی دینے سے متعلق کیس میں پولیس کو انسداد دہشت گردی کی عدالت میں چالان جمع کرنے سے روکتے ہوئے عمران خان کو دہشت گردی کے مقدمے میں شامل تفتیش ہونے کا حکم دیا تھا۔ بات کریں گے کچھ عدالتی خبروں کی۔ مریم نواز کی پاسپورٹ واپسی کی درخواست قابل سماعت قرار دیتے ہوئے عدالت نے فریقین سے 27 ستمبر کو جواب طلب کر لیا ہے۔ نیب سمیت تمام فریقین کو نوٹس بھی جاری کر دیے۔ لاہور ہائی کورٹ میں مسلم لیگ نون کی مرکزی نائب صدر مریم نواز کی پاسپورٹ واپسی کی درخواست پر سماعت چیف جسٹس کی سربراہی میں فل بینچ نے کی۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ نے ریمارکس دیے کہ درخواست میں اٹھائے گئے سوالات غور طلب ہیں اور مخالف فریقین کا موقف سننا لازم ہے۔ وکیل مریم نواز نے موقف پیش کیا کہ چودھری شوگر ملز کیس میں پاسپورٹ قبضے میں رکھوایا گیا اور 7 کروڑ روپے بھی سیکیورٹی کے لیے جمع کروا رکھے ہیں۔ 4 سال کا عرصہ گزرنے کے باوجود کوئی ریفرنس دائر نہیں کیا گیا اور آئین کے تحت پاسپورٹ قبضے میں رکھنا بنیادی آئینی حقوق کی خلاف ورزی کے زمرے میں آتا ہے، اس لیے کسی کو بنیادی آئینی حقوق سے غیر معینہ مدت تک محروم نہیں کیا جا سکتا۔ وکیل نے موقف اپنایا کہ نیب قانون میں ملزم کے بیرون ملک جانے پر کوئی قدغن نہیں لگائی گئی اور چودھری شوگر ملز کیس میں میرٹ پر ضمانت ملی تھی۔ عدالت سے استدعا ہے کہ ڈپٹی رجسٹرار جوڈیشل کو پاسپورٹ واپس کرنے کا حکم دیا جائے۔ وفاقی حکومت نے متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کے کارکنوں کی لاشیں ملنے کی تحقیقات کا فیصلہ کیا ہے۔ اعلامیے کے مطابق وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ اور وفاقی وزیر ایاز صادق نے MQM رہنماؤں امین الحق اور خالد مقبول صدیقی سے ملاقات کی اور یقین دہانی کرائی کہ وفاقی حکومت کارکنوں کی موت کی تحقیقات یقینی بنائے گی۔ وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ کا کہنا تھا کہ وہ لاپتہ افراد کی لاشیں ملنے کے واقعے کی مذمت کرتے ہیں۔ سندھ حکومت سے مل کر واقعے کی تحقیقات کروائی جائیں گی اور ذمہ داران کو قانون کے کٹہرے میں لایا جائے گا۔ دوسری جانب MQM ترجمان کے مطابق گزشتہ روز سے اب تک MQM کے 3 لاپتہ کارکنان کی لاشیں سندھ کے مختلف علاقوں سے مل چکی ہیں۔ ترجمان کا کہنا ہے کہ لیاری سیکٹر کے کارکن عابد عباسی کی لاش نواب شاہ اور شاہ فیصل سیکٹر کے کارکن وسیم راجو کی لاش میرپور خاص سے ملی، جبکہ کل عرفان بصارت کی لاش سانگڑ سے ملی تھی۔ ترجمان نے بتایا کہ تینوں کارکنان 2015 سے 2016 کے درمیان کراچی سے لاپتہ ہوئے تھے۔ یہ تھی اب تک کی نیوز اپڈیٹس۔ جاتے جاتے آپ کو بتائیں کہ لاہور میں عام تعطیل ہے اور ICC نے ٹیسٹ T20 اور ون ڈے کی نئی رینکنگ جاری کر دی ہے۔ تفصیلات جاننے کے لیے اسمی آفیشیل YouTube چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ اللہ حافظ۔